बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के प्रोग्राम के साथ मैं हूं नुसुल्लाह मलिक। नाज़रीन, शहर कराची ने हर पार्टी पर एतमाद का इजहार किया। जमात इस्लामी को कराची की मेयरशिप दी और MKM को भी कराची का ताज उसके सर पर रख दिया। पीपल्स पार्टी भी कराची से मुंतखब होती रही और मुस्लिम लीग नवाज को भी कराची से वोट मिले और अराकीन असम्बली वहां से मुंतखब हुए, हत्ता कि सिंध के अंदर मुस्लिम लीग नवाज की हुकूमत भी कायम हुई। पूरी सियासी तारीख उठाकर देखें तो शहर कराची ने हर उस आवाज पर लब्बाई कहा जो भी कराची के मसाइल की बात करने के लिए मैदान में उतरा, खा पीपल्स पार्टी हो, खा MKM हो, खा कोई भी हो। हत्ता कि आपने देखा कि ANP ने भी कराची में एक बड़ा जलसा किया और बड़ी तादाद में लोग ANP की आवाज पर कराची के साले समुंदर पर इकट्ठे हो गए। इसलिए शहर कराची के बारे में हमेशा से कहा जाता है कि जो भी कराची में जाके कराची के मसाइल की बात करता है, कराची के मसाइल हल करने की बात करता है, कराची के अवाम उसे भरपूर पजीराई देते हैं। इमरान खान कराची पहुंचे तो कराची ने इमरान खान के लिए सारे दरवाजे खोल दिए और कराची से जितनी अराकीन कौमी असम्बली की नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिली, शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सोच भी नहीं सकती थी। लेकिन होता क्या है, हर बार शहर कराची के लोग कहते हैं कि हम वोट दे देते हैं लेकिन हमारे मसाइल कम नहीं होते, हमारे मसाइल हल करने की तरफ तवज्जो नहीं दी जाती। मुस्तफा कमाल साहब बने मेयर, वो गिला शिकवा भी करते हुए नजर आया कि मैंने बड़ी कोशिश की लेकिन इसके बावजूद सूबाई हुकूमत की तरफ से रुकावटें खड़ी की जाती रहीं। अब भी वसीम अख्तर साहब हर वक्त रोना रोते रहते हैं कि कराची के मेयर के पास इख्तियारात नहीं हैं। अगरचे अब तीन बड़ी जमातों को, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और MKM को एक मेज पर लाकर बिठा दिया गया है, एक मुआहदा किया गया है और इस मुआहदे में यह कहा गया है कि तीनों जमातें अब मिलकर शहर कराची के मसाइल को हल करने की कोशिश करेंगी। ये तीनों जमातें खुद तो न बैठ सकी, लेकिन कहा गया कि एक सीनियर फौजी अफसर ने इन तीनों जमातों को लाकर एक टेबल पर बिठाया और फैसला किया कि कराची के मसाइल के लिए अब ये जमातें मिलकर अपना किरदार अदा करेंगी। कराची के अराकीन असम्बली जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हैं, वो भी कहीं ना कहीं आपको गिला शिकवा करते हुए नजर आते हैं कि कराची के मसाइल की तरफ तवज्जो उस तरह से नहीं दी जा रही जिसके कराची के लोग हकदार हैं। MKM के गिले शिकवे अपनी जगह पे, इसके साथ साथ पीपल्स पार्टी का अपना एक मौकफ है। पीपल्स पार्टी के बारे में अक्सर लोग कहा करते हैं कि शहर कराची से पीपल्स पार्टी को शायद इतने वोट नहीं मिलते, जिसकी वजह से कराची पर तवज्जो पीपल्स पार्टी की हमेशा से कम रही है। अब देखना यह है कि आखिर इन तीनों जमातों को जब बिठाया गया है तो ये तीनों जमातें क्या मिलकर अब कराची के मसाइल को हल कर पाएंगी। और फिर दूसरा सवाल उठता है, ये तीनों जमातें खुद क्यों ना बैठ सकी। अवामी नुमाइंदे कहलाने वाली जमातें, अवामी जमातें कहलाने वाली पार्टियां अगर खुद ना बैठ सकें अवामी की मसाइल के हल के लिए, कराची के मसाइल के हल के लिए, एक तीसरे फरीक को क्यों ये जरूरत महसूस हुई कि इनको इकट्ठा बिठाया जाए। मुल्क के सीनियर तरीन सहाफ़ी और सीनियर एंकर कामरान खान साहब ने ट्वीट भी किया और कुछ उन्होंने वीडियो पैगाम भी दिया। जरा ये सुनिएगा वो क्या कह रहे थे कि तीनों जमातें कैसे इकट्ठी बैठी कराची में। जारी सियासी जो अफरा तफरी और बहुत बड़ी कशमकश थी वो अब से थोड़ी देर कबल इख्तिताम पर पहुंची है। पाक फौज के एक सीनियर ऑफिसर यहाँ तशरीफ लाए और जिसके बाद सियासी मुफाहमत का एक बहुत बड़ा माहिदा हुआ है PTI, पीपल्स पार्टी और MQM के दरमियान। अब PTI, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और MQM मुश्तरका कराची की तामीर और तरक्की के लिए उन्होंने एक दूसरे के साथ जुड़ जाने का फैसला किया है। कराची की तीनों जमातों को अब इकट्ठा कर दिया गया। तीनों जमातें अलग अलग नजरियात रखती हैं, अलग अलग सोच रखती हैं और तीनों एक दूसरे पर भरपूर इल्जामात भी आयद करती रही हैं कि शहर कराची में अगर आज तबाह हाल कराची है तो इसकी जिम्मेदारी तीनों जमातें एक दूसरे पर आयद करती रही हैं। अब अगर कराची के अंदर ये तीनों मिलकर बैठेंगी तो क्या ये इल्जाम तराशी की सियासत खत्म हो जाएगी और फिर क्रेडिट कौन लेगा, क्योंकि हमारे यहाँ सियासत क्रेडिट पर ही चलती है। हम लोग डेवलपमेंट के काम इसलिए करते हैं कि अराकीन असम्बली वहां से जीत सकें। इमरान खान साहब इक़्तिदार में आने से पहले तो कहा करते थे ये काम बलदियाती इदारों का है, लेकिन पंजाब के बलदियाती इदारे इसलिए मुअत्तल कर दिए गए, इसलिए ख़त्म कर दिए गए कि यहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ज़िली नाज़मीन और चेयरमैन नहीं थे। इसलिए उन्होंने कहा चलें इस बलदियाती निज़ाम को रुखसत कर दें, इसलिए कि हुकूमत में आने से पहले बातें कुछ और होती हैं, हुकूमत में आने के बाद यही समझा जाता है कि किस तरीके से अगला इलेक्शन जीतना है। इन हालात में तीनों जमातें क्या मिलकर चल सकेंगी या नहीं चल सकेंगी, ये आज के प्रोग्राम का मौजू होगा। मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा पीर मजहरुल हक साहब। पीर साहब आपका बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में तशरीफ लाने का। उनके साथ मौजूद है आफ्ताब जहांगीर साहब, पाकिस्तान
तहरीक इंसाफ से रुकन कौमी असम्बली हैं और अपनी ही जमात के हवाले से भी अगर किसी बात को गलत समझें तो खुल कर उसका इजहार भी कर देते हैं। साजिद अहमद साहब, इनका ताल्लुक MKM से पाकिस्तान से है। साजिद अहमद साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम का आगाज़ पीर मजहुल हक साहब मैं आपसे करता हूँ। सिंध ने आपके ऊपर बार बार एतमाद का इजहार किया और तसलसल के साथ आपकी हुकूमत है सिंध के ऊपर, जिसमें कराची शहर भी शामिल है। कराची वालों को हमेशा से ये गिला क्यों रहा और फिर क्यों ऐसी नौबत आई कि एक और इदारे के अफसर को ला के बिठाना पड़ा 3 सियासी जमातों को कि आए कराची के मसाइल को हल करें? आम आदमी के मसाइल हल करने के लिए तीनों जमातें जो अवामी जमातें हैं ये क्यों ना मिल बैठ सकी? मेरे ख्याल में इसका जवाब तो आपको बखूबी मालूम है, अब मेरी ज़बान से नहीं कहलवाएं तो बेहतर है। ये शुरू से यही होता है, होता रहेगा। असल मसला ये कराची का, अब ये कोई माने या नहीं माने, लेकिन ये एक बिल्कुल हकीकत है, आप भी इसको तस्लीम करेंगे कि कराची को मिनी पाकिस्तान कह के सारे पाकिस्तान के जो भी बेरोजगार लोग हैं उन बेचारों के लिए रोजगार का जरिया कराची को बनाया गया है। तो यहाँ पर देखो अप कंट्री से जो आता है इन्फ्लक्स आता है पॉपुलेशन का, उसका कोई इंतजाम पहले से यहाँ पर नहीं होता। जो कच्ची आबादियां बन जाती हैं, नालों नदियों पे आदमी घर बना के बैठते हैं। ज़ाहिर है जो बाहर से आएगा दूसरे सूबों से तो उसको रहने के लिए तो घर चाहिए ना। सड़कों पे अगर आप उनको नहीं करेंगे तो सड़कों और फुटपाथों पे बैठ जाएंगे। तो ये उस वजह से फिर सारे जो लोग हैं फिर वो अपनी सियासी पार्टियां कहती हैं कि अब ये इनके वोट भी हो गए, उनके वोट भी दाखिल हो गए, शनाख्ती कार्ड भी बन गए, अब उनके 2 सूबों में घर हो गए। तो ये तो नादरा ने अभी आके ये किया है कि भाई या तो आप यहाँ वोट दाखिल कराएं या वहाँ, वो कट जाता है नाम। लेकिन ये इससे पहले यही लोग अब यहाँ पर कराची में तो आज नहीं, शुरू से लेके जब ब्रिटिश कॉलोनियल रूल था उस वक्त से लेके सब आदमी बरसरे रोजगार होने के लिए कराची का रुख करते थे। मैं आपको एक याद दिलाऊं बात, अगर आपको पुराने लोगों को तो पता है कि जब ये पोर्ट बन रहा था क्यावाड़ी में, तो यहाँ पर पंजाब और पख्तूनख्वा से बहुत सारे बेशुमार लोग जो टेक्निकल एंड थे, लेबर क्लास के थे, वो यहाँ आके आबाद हो गए। लियारी में इस वक्त जो बलोच और सिंधी कच्ची के साथ जो चौथा फैक्टर है वो बलोच, जो पठान और पंजाबी एलिमेंट है, जो अब लियारी का कहलाता है, उनको अब वो मिक्स हो गए हैं। लेकिन बहरहाल ये आपको मैं हिस्टोरिकल फैक्ट बता रहा हूँ। अब यहाँ पर जो 30 लाख अफगानी आए, अब तो जाके पता नहीं कितने हो गए होंगे, उनका भी वापसी का कोई अभी तक नजर नहीं आ रहा इम्कान। तो ये सब लोग भी आ गए, तो उन्होंने आके जहां जहां घर बना लिए। वो इतने बड़ी तादाद में जब कोई लोग आते हैं, लाखों करोड़ों में, तो आप देखें यहाँ की 2 करोड़ तो आबादी अभी बता रहे हैं कि कराची की है, दिखाते कम है लेकिन 2 करोड़ है। तो अब ये वो आदमियों के इतना का बंदोबस्त भी तो होना चाहिए ना। आप फ्लैट पे फ्लैट बनाते जाएंगे, चाइना कटिंग करेंगे और उसके ऊपर शादी हाल बनाते जाएंगे, पार्कों में घर बनाते जाएंगे। ये जो बीमारी है, अब ये देखा, इसकी वजह से फिर जुडिशरी भी बीच में आ जाती है, फौज भी बीच में आ जाती है, दूसरे इदारे आ जाते हैं, क्योंकि सियासी लोगों की जो पॉलिटिकल विल है वो यहाँ एस्टेब्लिश नहीं हो सकी। बार बार की जो डिक्टेटरशिप आती रही, सिविलियंस को मौका नहीं मिला इसका कि वो आपस में बैठ के ये अफाम तफहीम का एक पॉलिटिकल डायलॉग का। फिर हम समझें कि सिंध हुकूमत नाकाम हो गई, इसलिए आपको जरूरत पड़ गई MKM की, इसलिए आपको जरूरत पड़ गई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। देखें, अगर हम मिलजुल के नहीं बैठेंगे तो आप यही कहेंगे कि देखें ये आपस में सियासी लोग बैठने के काबिल नहीं। अभी थोड़ी देर पहले आपने खुद ये कहा। और अगर हम बैठ के एक जगह पे हमें कोई बिठाता है, चले कोई भी जो एक फैक्ट है अपनी जगह पे, एक हकीकत है, बन गई है, होना तो नहीं चाहिए लेकिन बन गई है हकीकत, तो अब वो आपस में बैठ के बात करना कोई बुरी बात तो नहीं है। काम करना, वैसे भी काम इकट्ठे करना चाहिए, एक दूसरे पे इल्जाम तराशी। अब देखें, मुस्तफा कमाल साहब के जमाने में तो पीपुल्स पार्टी नहीं थी, वो तो परवेज मुशर्रफ ने इनको मुकम्मल तौर पे 100% फ्री हैंड दे दिया था, फिर भी यही शिकायत थी। मौलवी नेमतुल्लाह साहब ने, वो भी परवेज मुशर्रफ के जमाने में आधे में थे, वो उन्होंने अच्छा काम किया, उसको उनके मरने के बाद भी लोग आज भी उनको याद करते हैं। उन्होंने कभी शिकायत नहीं की, वो तो अपना काम करते रहे। तो ये एक हकीकत है, इल्जाम लगाना आसान है लेकिन अपना कसूर मानना बहुत मुश्किल है, और बड़े बहादुर आदमी का काम है कि अपनी गलती को तस्लीम करे। ठीक है आफ्ताब जहांगीर साहब, तीनों पार्टियों को इकट्ठा तो कर दिया गया, अब इसकी शराइत क्या होंगी? क्रेडिट कौन लेगा अपने जिम्मे? अगर कोई काम रुकावट बनेगी तो वो किसकी जिम्मेदारी होगी?
یا صرف کریڈٹ لینے کی بات ہوگی؟ پھر یہ بھی بتائیے گا کہ آپ کے اوپر پی ٹی آئی کے اوپر بڑا اعتماد کیا شہر کراچی نے، اگر آپ کے اراکین اسمبلی بھی ڈیولپمنٹ کا کام کرتے، عوام کے مسائل کے لیے میدان میں نکلتے، ایم کیو ایم کو جتنا مرضی آپ برا کہہ لیں، آپ کو یاد ہوگا ایم کیو ایم کے اندر ان کے جو ہیڈ آفس کے اندر 90 پہ ایک رکن اسمبلی ہر روز رات کو بیٹھا کرتے تھے تاکہ عوام کو کوئی بھی مسئلہ ہو تو وہ ان تک ٹیلی فون کال کے ذریعے ان تک پہنچا جا سکے۔ اگر ایم کیو ایم اپنے منتخب نمائندوں کو اس طرح پبلک سروس کے لیے میدان میں اتار سکتی ہے، آپ کے اراکین اسمبلی کیا کر رہے ہیں؟ نصر اللہ بھائی بہت شکریہ۔ آپ کے ساتھ پروگرام کرنے کا ایک فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ جیسے سینئر آدمی اور گہری نظر رکھنے والے آدمی سے سیکھنے کو موقع مل جاتا ہے۔ نصر اللہ بھائی بات یہ ہے کہ ابھی آپ نے پیر مظہر الحق صاحب سے، میرے دوست ہیں، بزرگ ہیں، ان سے آپ نے سوال کچھ کیا تھا، جواب انہوں نے بہت لمبا کچھ اور دے دیا۔ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں کہ جب سندھ کے اندر سیلاب آتا ہے تو وہاں سے لوگوں کو پورے بسوں اور ٹرکوں میں بھر کر لا کے کراچی میں آباد کر دیا جاتا ہے۔ آپ آج بھی آئیں تو میں آپ کو دکھاؤں گا کہ سپر ہائی وے کے بیچ میں جو روڈ ہے، ڈیوائیڈنگ روڈ، جو سروس روڈ ہے یا گرین بیلٹ ہے، اس کے اوپر آپ کو آبادی نظر آئے گی۔ اسی طرح خالی پلاٹوں پہ بٹھا دیا جاتا ہے، اسی طرح خالی بلڈنگوں کے اندر بٹھا دیا جاتا ہے، جو لیبر اسکوائر بلڈنگیں تھیں ان میں لا کر آباد کر دیا جاتا ہے کہ جی یہ پریشانی میں ہے، سیلاب آ گیا، ان کو یہاں لا کے آباد کر دیا گیا ہے، اور پھر اس کے بعد وہ جاتے نہیں ہیں واپس۔ تو یہ جو کہنا کہ جی وہاں سے آ جانا، یہ آ جانا، یہ نہیں ہے۔ دیکھیں کراچی شہر جو ہے وہ 90% نصر اللہ بھائی آپ لوگ ہی بتاتے ہیں، ہم بھی سنتے ہیں، ہم بھی سمجھ کہ 90% ریونیو صوبے سندھ کو دیتا ہے، 60% ریونیو جو ہے وہ پاکستان کو، وفاق کو دیتا ہے، اور اس کے بعد وہ غریب پرور شہر ہر اس غریب کو سماتا ہے جو یہاں پر ایک امید لے کر آتا ہے کہ اس کو روزگار ملے گا، اس کو زندگی گزارنے کے لیے آسانیاں ملیں گی، اس کے بچوں کو تعلیم ملے گی، اس کو بچوں کو صحت ملے گا، صحت کا علاج ان کا ہوگا۔ تو اس لیے کہ ان کو اپنی جگہوں پر نہیں ہے، جبکہ ہونا یہ چاہیے تھا۔ میں یہ وہ نہیں کر رہا کہ ہر چاہے پنجاب ہو، چاہے کے پی کے ہو، چاہے سندھ ہو یا بلوچستان ہو، یہ ساری فیسلٹیز، روزگار ان کے دروازے تک پہنچنا چاہیے تھا تاکہ انہیں مائیگریشن نہ کرنی پڑتی، لیکن بدقسمتی سے توجہ نہیں دی گئی تو سب کی نگاہ کراچی کی طرف پڑی، اور کراچی میں یہ عالم ہوا کہ جی کراچی اوور پاپولیٹڈ ہو گیا، اس کا انفراسٹرکچر تباہ و برباد ہو گیا، نالوں کے اوپر آبادیاں بن گئیں، سارا نظام خراب ہو گیا۔ اور میں ہمیشہ سے، شاید آپ تھے پروگرام میں، یعنی میں نے ہمیشہ یہ کہا ہے کہ یہ پاکستان ہمارا ہے، یہ کسی انڈیویجول کا نہیں، کسی انڈیویجول پارٹی کا نہیں ہے۔ ہمیں بیٹھ کر اس پاکستان کو بنانا ہے، شہر کراچی کو بنانا ہے۔ سیاست ہم اپنی نظریات کے اوپر کریں، سیاست ہم اپنی مینیفیسٹو کے اوپر کریں، اور کام جو ہے، لیکن میں آپ کو پھر آج کے پروگرام میں بتا رہا ہوں، اور ابھی آپ تک اطلاع بھی پہنچ چکی ہوگی کہ سندھ گورنمنٹ نے، ناصر شاہ صاحب نے تردید کر دی ہے کہ ہمارا کوئی ایسا معاہدہ نہیں ہوا ہے، ہم نے صرف ملاقات کی ہے، ہم نے کی ہے، لیکن ہمارا کوئی ایسا کور کمیٹی بنانے کا یا کوئی ایسا ارادہ نہیں ہے۔ تو یہ بڑا مشکل ہے۔ دیکھیں جب ہم سیاست کو سیاسی انداز میں کریں گے تو وہ اس کا ڈیفرنٹ رزلٹ نکلے گا، لیکن قومی مفاد میں کریں گے تو اس کا ڈیفرنٹ نکلے گا۔ یہ شہر کراچی ہے، اس کو تباہ ہونے سے بچا لینا چاہیے۔ ہمیں سب کو مل کر، جو پارٹیاں ہیں اور اس وقت حکومت میں وہ بھی اور جو نہیں ہیں وہ بھی، ہم مل کر اس پر بیٹھیں اور اپنا اپنا کردار ادا کریں۔ ٹھیک ہے ساجد احمد صاحب، جیسے کہ بات کی ابھی آفتاب جنگی صاحب نے کہ پیپلز پارٹی کا بیان بھی سامنے آ گیا، کوئی کور کمیٹی نہیں بنی، ناصر شاہ صاحب کہتے ہیں۔ آپ کے ڈپٹی کنوینر عامر خان صاحب کا بھی ٹویٹ سامنے آ گیا کہ جب تک کراچی کے مقامی افراد کو مکمل اختیار نہیں دیا جائے گا کراچی کے مسائل کا حل ممکن نہیں۔ پھر آپ کی یہ نشست، بیٹھنا، طے کرنا کہ ہم کراچی کے مسائل مل کر حل کریں گے، یہ تو ابھی سے درار پڑ گئی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ اچھا دیکھیں جو این ڈی ایم اے کو جو ٹاسک دیا گیا ہے وہ ٹاسک ہے نالوں اور سیوریج کے حوالے سے، نا، نالوں کی صفائی اور سیوریج کے حوالے سے۔ اچھا بالکل میں سمجھتا ہوں کہ وفاق نے یہ سمجھا کہ کراچی کے اندر این ڈی ایم اے کو کام کرنا چاہیے۔ ٹھیک ہے، این ڈی ایم اے آ کے کام کرے اور اچھی بات ہے، پسندیدہ بات ہے، اور یہ بھی بہت اچھی بات ہے کہ پاکستان کی تمام پولیٹیکل جماعتیں، کیونکہ کراچی میں اس وقت جن کی ورکنگ ہے، جو کام کرتی ہیں، بالکل سب مل کر بیٹھیں اور سب مل کر آگے بڑھیں۔ اور پیر مظہر الحق صاحب نے ایک بات کہی، میں سن رہا تھا
देखिए कि पूरा पाकिस्तान, क्योंकि मिनी पाकिस्तान कराची को हम कहते हैं, और पूरा पाकिस्तान कराची में आ गया, रोजगार लेने के लिए आता है। इसका मतलब ये हो गया कि पूरे कराची का वजन, वेट कराची बर्दाश्त करता है। पूरे मुल्क का वेट, वजन, रोजगार के हवाले से कराची बर्दाश्त कर रहा है। अच्छा, कराची ही पूरे पाकिस्तान के वजन को अपने सर पे रखता है कि वो यहाँ पर 68% रेवेन्यू दे रहा है वफाक को 2%, और सिंध को 95% रेवेन्यू देता है कराची, और कराची को वापस 5% मिलता है। यानी कराची सबका वजन उठा रहा है, लेकिन कराची का बोझ को उठाने को तैयार नहीं है। हमारा गिला शिकवा ये है। अच्छा देखिए, फिर दूसरा ये कि दुनिया के अंदर जो बल्दियाती सिस्टम राइज हैं, नाफिज हैं, उनके पास बहुत सारे इख्तियारात होते हैं नसरुल्लाह साहब। उनके पास कम्युनिटी पुलिस का निज़ाम होता है, उनके पास दीगर जो मिसाल के तौर पर कराची की मिसाल आप लें तो कराची के अंदर आप देखें कि KDA सिंध गवर्नमेंट के अंडर में, वाटर बोर्ड सिंध गवर्नमेंट के अंडर में, KBCA सिंध गवर्नमेंट के अंडर में, गार्बेज कचरा उठाने का निज़ाम सिंध गवर्नमेंट के अंडर में। जब सब सिंध गवर्नमेंट के अंडर में है तो फिर आज मैंने एक पीपल्स पार्टी के जो सेनेटर हैं उनका एक बयान, स्टेटमेंट पढ़ा मैंने जंग के अंदर कि हम वफाक को किसी भी सूरत में कराची का रेवेन्यू खाने नहीं देंगे, लेने नहीं देंगे। इसका मतलब ये होगा कि वफाक को कराची दे रहा है और वफाक को आप खाने देंगे और खुद कराची का रेवेन्यू आप पूरा खा रहे हैं। अब गुज़श्ता 12 सालों से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट है, आप इसकी कारकर्दगी देख लें क्या है, और जिस तरह से इन्होंने कराची को, सिंध को रन किया है। दुनिया को पता है कि ना तो कोई हेल्थ का सिस्टम है, ना कोई एजुकेशन का सिस्टम है सिंध के अंदर, ना कोई ट्रांसपोर्ट का सिस्टम है। जो था उसको भी बड़ा गरक हो गया है। अब रह गई बात, यकीनन जब आप काम नहीं करेंगे, क्योंकि पावर और 28 तरमीम के बाद जो 28 तरमीम के बाद जितने भी इख्तियार डिवॉल्व होकर सूबों को मिले, सूबे के पास वो आए, तो सूबा एम्पावर हो गया। इस सूबे के पास पावर थी कि वो सिटीज के अंदर, वो डिस्ट्रिक्ट के अंदर, वो टाउन के अंदर, वो यूसी सतह पर बहुत सारे काम करवा सकता था। लेकिन सूबा डिक्टेटर बन गया और सूबे ने फिर काम नीचे नहीं किया। अब नीचे यूसी तक नहीं ले गया, डिस्ट्रिक्ट तक काम नहीं ले गया, और यही वजह है कि आज पूरा निज़ाम दरम बरम हो गया। अब आप शिकायत ही कर रहे हैं कि हम वफाक को रेवेन्यू खाने नहीं देंगे, तो आप कर लेते, आप क्यों खा गए रेवेन्यू? आपको खाना नहीं चाहिए था कराची का रेवेन्यू। आपके पास आज 8-10 साल होगा 28 तरमीम को पास हुए, तो तमाम जो वफाक रेवेन्यू, वफाक आपको फंडिंग कर रहा था, मिसाल के तौर पर भी 1-1.5 साल पहले 680 अरब रुपए सिंध को मिले, तो आपको लगाना था ना। आप बताएं कि आपने गुज़श्ता 12 साल के दौरान इस शहर का जो हाल किया है, वो तो अल्लाह माफ करे, वो तो सब कान पकड़ना है। अब एक मिसाल इन्होंने एग्जाम्पल दी पीर मदरसा साहब ने कि परवेज मुशर्रफ के दौर से में भी हमने शिकायतें की। उस वक्त हमें कोई शिकायत नहीं की, बट उस वक्त एमकेएम ने टीम की शक्ल में मिलकर काम किया पूरी एमकेएम में, और कराची के नक्शे को चेंज किया। मेरे ख्याल में 70 साल की तारीख में, 73 साल की तारीख में, या 72-73 साल की तारीख में पाकिस्तान की अगर कभी इख्तियार मिला है कराची को, कराची की बल्दियाती गवर्नमेंट को, तो वो वक्ती सुनहरा वक्त परवेज मुशर्रफ का दौर था कि उस वक्त सब कुछ मिला। जब सब कुछ मिला तो सब कुछ लगाया, और फिर सबने देखा भी इसको, सबने देखा भी कि वाकई में कराची बना, कराची आगे बढ़ा, कराची ने तरक्की की। आज कराची के थोड़ी सी 1-2 एग्जांपल मैं और दूंगा। आज अभी गुज़श्ता कुछ अर्से पहले देखें, सिंध में रहने वाले सिंधी भाई हों, हमारे बलोच हों, पंजाबी, पठान, सिंधी, जो कुछ भी हो, वो सब के सब हमारे भाई हैं। हम सबको मिल के रहना है, हम सबको सिंध को तरक्की देना है, पाकिस्तान को तरक्की देना है, आगे जाके लेके जाना। लेकिन इस 12 साल के दौरान कराची में जॉबें निकलती थी उसका हक मार कर 3 लाख जॉबें दी हैं पीपल्स पार्टी ने। अब इनसे पूछे कि मुकामी लोग थे या गैर मुकामी लोग थे। फिर पीपल्स पार्टी से ये भी पूछा जाए कि अभी गुज़श्ता दिनों एक डोमिसाइल का इशू है, जो कि नैब ने उस इशू को पिक किया है, और उसको मेरे ख्याल में प्रोसीड करेगा आगे चल के। उसका केस चलेगा नहीं चलेगा, चलेगा मेरे ख्याल में। उन्होंने उसको पिक कर लिया, उठा लिया उस चीज़ को। तो जाली डोमिसाइल पर कराची के लोगों का हक मारा गया, दीगर लोगों जॉब भी दी गई। हम कह रहे हैं सबको दें। मिसाल के तौर पर आप लड़काना को इतना स्ट्रॉन्ग करें। ठीक, मैं समझ गया साहिब। मुझे एक कमर्शियल ब्रेक ले लूं, वापस आऊं तो इस पर बात करते हैं, पूछते हैं कि क्या रेवेन्यू इकट्ठा करने की बात होती है तो फिर कराची के मसाइल हल किसने करने? क्या सिर्फ रेवेन्यू देना कराची का काम है, या कराची के अवाम कभी अपने मसाइल का हल भी देख पाएंगे? इस पर बात करते हैं आफ्टर शॉर्ट ब्रेक।
प्रोग्राम एक बार फिर खुश आमदीद। पीर मजहरुल हक साहब, ज़रा रहनुमाई फरमाइएगा कि चले जमातें तो मिल बैठी हैं, लेकिन अभी से जो इख्तलाफात की चीज़ें सामने आ रही हैं, ये कहा जा रहा है कि सिर्फ नदी नालों की सफाई का काम होगा, जो NDMA के ज़िम्मे है उसमें तावन करेंगे। लेकिन अगर सिर्फ ये नदी नालों की सफाई तक ही ये काम महदूद है, फिर तीनों जमातों को इकट्ठा बिठाने का मकसद क्या हो सकता है? और दूसरा ये बताइएगा कि पीपल्स पार्टी अभी से ये कहना शुरू हो गई है कोई टास्क फोर्स नहीं बनी, कोई कोर कमेटी नहीं बनी, तो फिर अगर इस किस्म की सूरत हाल होगी तो ये आइंदा चंद दिनों में ये तो फिर सारा शराजा बिखर जाएगा तीनों जमातों को इकट्ठा बैठने का। मलिक साहब, ये तो आपने अभी ये इतला दी कि ये टास्क फोर्स बनी है या कोई कोर कमेटी बनी है, न पीपल्स पार्टी ने कहा है, न कोई PTI ने कहा है, न कोई MQM ने कहा है। बात सिर्फ यही है जो वजाहत भी की है नासिर शाह साहब ने कि ये आपस में बैठ के जो इस वक्त कराची का जो सबसे बड़ा मसला है, मुर्तजा वहाब साहब ने कहा जी मुशावरती कमेटी बनी है जिसमें वफाक और सिंध के 3 नुमाइंदे शामिल होंगे। मुशावरती कमेटी का मकसद यही है ना जो अभी मैं आपको बता रहा हूँ कि मशवरा करके आपस में मिल बैठ के जो उसका। लेकिन मैं इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं, अगर आप मुझे टाइम दें जी प्लीज। तो मुझे बड़ा अफसोस हुआ ये जो गुफ्तगू की जिन साहब की आपने इतनी बड़ी तारीफ की कि उनके बोलने से इतना तअस्सुब नजर आया मुझे कि मुझे बड़ा दुख हुआ कि अंदरून सिंध में अगर सैलाब से आदमी दरबदर हुए तो सिंधी आदमी की एक बड़ी कमजोरी है, वो अपने गांव से दूर रह नहीं सकता। 2010 में जो लोग आए वो जैसे ही पानी उतरा वो वापस चले गए, क्योंकि उनकी वहां खेतें हैं, आबादियां हैं, वहां अपने रोजगार उनका वहां है, वो छोड़ के यहाँ कैसे रह सकते हैं। 30 लाख अफगानियों का इनका कोई अफसोस नहीं। जो इतनी मैंने लंबी बात की कि जो आता है यहाँ बर्मी भी रहता है, बंगाली भी रहता है, जो अब कंट्री से लोग आते हैं वो होता है, उन पे इनको कोई एतराज नहीं है। इनके तअस्सुब का अंदाजा इससे लगा सकते हैं कि जो सिंधी बेचारा जिसका ये शहर है, कराची तो सिंध का शहर है ना, कोई ये पंजाब का शहर थोड़ी है। इनके तो दिमाग में पता नहीं अल्लाह ताला ने कैसी ये बात डाल दी है कि ये समझ रहे हैं कि कराची कोई सिंध से कोई बाहर का कोई जजीरा है। भाई कराची सिंध का दारुल हुकूमत है, यहाँ सिंध असेंबली है, सिंध सेक्रेटेरिएट है, यहाँ पर चीफ मिनिस्टर सिंध का घर है, यहाँ मिनिस्टर रहते हैं, यहाँ हमारे साथ MQM के जो बहुत सारे वुज़रा हमारे कुलीग रहे हैं 2008 से 13 तक, उससे पहले भी रहे हैं, जो कायम अली शाह साहब की हुकूमत बनी 88 में तब भी रहे हैं। ये हम इकट्ठे रहे हैं और ये बिल्कुल साजिद ने सही कहा कि हम लोग आपस में हमें इकट्ठे रहना है। लेकिन ये जो सोच है कि अगर कोई सिंधी सैलाब से भाग के आए, यहाँ आकर पनाह ले और फिर यहाँ से वापस चला जाए, उस पर इतना बड़ा तअस्सुब कि वो यहाँ रह गए। क्यों रहेंगे? पागल हैं, उनको अपना घर नहीं है वहां रहने को। ये तो बेचारे वो लोग आते हैं यहाँ पर जिनका यहाँ पर कोई घर नहीं है, वो सूबे में नहीं आते, वो कराची शहर के ऊपर आते हैं, हमारे भाई हैं, हमें उन पर एतराज नहीं है, लेकिन उनका इंफ्रास्ट्रक्चर उसके मुताबिक बनाना चाहिए था। मैंने ये बात की तो इस पर इनको एकदम से वो 2010 का सैलाब याद आ गया। अफसोस की बात यह है कि दरिया सिंध का पानी चाहिए हमें। वो कराची तो हमारा शहर है, हम तो उसको आज नहीं, ये तो बहुत अरसे से, जब से कराची का शहर बना है, उसको कराची का जिसको नहर कहते हैं वो दरिया सिंध से आती है, तो उस पर तो एतराज नहीं है। हम तो कहते हैं कि ये जो भी इदारे हैं, खुद बल्दियाती इदारे भी गवर्नमेंट ऑफ सिंध के अंडर में हैं। ये आपको वजाहत कर दूं, कानून में ये लिखा हुआ है। हाँ, उनको हमने इलेक्शन के जरिए उनको ये आजादी दे दी है कि वो अपने मामला खुद चलाएं। बल्कि मैं तो शुरू से लेके इस बात का मैंने अपने कल CEC की मीटिंग में भी ये अपनी राय पेश की और चेयरमैन साहब ने भी उससे इत्तफाक किया कि अख्तियारात देने चाहिए लोकल बॉडीज के इदारों को। ये जो कह रहे हैं साजिद भाई, बिल्कुल देने चाहिए, क्योंकि बगैर अख्तियारात के आप उनको, जब तक उनको आप अख्तियार नहीं देंगे तो उनसे आप जिम्मेदारी भी नहीं मांग सकते। ये अगर पहले ही इनको ये मिल जाते तो ये शोर नहीं करते इतना। ये इनके ऊपर जिम्मेदारी। पैसे तो गवर्नमेंट ऑफ सिंध वैसे भी इनको दे रही है, लेकिन उसका इस्तेमाल सही होना या न होना फिर ये इनके हवाले हो जाता। लेकिन अभी भी वो हम इस पे पीपल्स पार्टी बड़ी संजीदगी से सोच रही है कि कानून में कोई इस किस्म की कोई तरमीम करके इनको ये अख्तियार दे दें। जो बार बार कहते हैं अख्तियार दो भाई लो अख्तियार। लेकिन ये भी एक आपको मैं सफाई कर दूं, आज ये जो बहुत अरसे से मैं सुन रहा हूँ, देख रहा हूँ TV चैनल्स पे कि कराची का रेवेन्यू जो है वो मरकज ले जाता है, वो कराची का रेवेन्यू है। भाई कमाल करते हो, कराची का रेवेन्यू कहाँ से आया? कराची का रेवेन्यू कराची से में निकला जा रहा है। वो मरकज के जो इदारे हैं वो यहाँ जो भी कस्टम है, इनकम टैक्स है, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है,
تو اس کا جو انفراسٹرکچر ہے وہ سندھ حکومت برداشت کرے گی. سڑکیں سندھ حکومت آپ کے باہر سے ٹرین آتی ہے, سارا سندھ لتاڑ کے یہاں آتی ہے, جو ٹریلر آتے ہیں, ٹرک آتی ہیں, سارا سندھ لتاڑ کے سندھ کی روڈیں لے کے یہاں آتے ہیں. جو بیچ میں جو بھی اس کا جو بوجھ ہے وہ سندھ حکومت کے اوپر ہے, سندھ کے عوام پہ ہے. کراچی تو سندھ کے لوگوں نے بنایا نا. اب وہ اس کا کراچی کا حال جن لوگوں نے کیا وہ سندھ کے لوگ تو نہیں ہیں. یہ تو جو بھی باہر سے آتا گیا اس کے لیے پہلے آپ جب ایک فلیٹ بنائیں گے, بلڈنگ بنائیں گے, اس کا آپ پہلے واٹر سپلائی اور ڈرینیج کا انتظام تو کریں گے نا. یا کہ ندی لانوں پہ کون بیٹھ گئے ہیں. کراچی تو آپ کو میں بتا دوں یہ بھی بڑی غلط فہمی ہے. کراچی اگر سارے ڈویژن کا آپ نقشہ دیکھیں گے تو کراچی ایک اتنا چھوٹا سا نقطہ ہے, باقی سارا کا سارا بلوچ اور سندھی گوٹ ہیں, اور ان لوگوں کے پاس کوئی سہولت نہیں ہے. ہمیں افسوس تو اس بات پہ کہ ان کا کراچی کے بلدیاتی اداروں کا یہ بھی تو کام تھا نا کہ سارے کراچی کو ایک نظر سے دیکھیں. یہ نہیں ہے کہ اس کو صرف 3-4 ڈسٹرکٹ نظر آتی ہیں, باقی جو ڈسٹرکٹ ویسٹ میں, ایسٹ میں, منیر میں جتنے گاؤں ہیں, آج بھی آپ گداب چلے جائیں گے, ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے کیا کیا. ہم نے کراچی میں سندھ مدرسۃ الاسلام اسکول تھا, اس کو ہم نے جیسے وفاق میں 18ویں ترمیم میں دیا, ہم نے اس کو اپ گریڈ کر کے اس کو سندھ مدرسۃ الاسلام یونیورسٹی بنا دیا. داؤد انجینئرنگ کالج ہمیں وفاق سے ملا ہے 18ویں ترمیم میں, ہم نے اس کو اپ گریڈ کر کے داؤد انجینئرنگ یونیورسٹی بنا دی. یار ہم لوگ نے کام کیا, کام کو تو دیکھو نا. اب یہ کہتے ہیں اندرون سندھ میں کچھ نہیں کیا. اندرون سندھ میں ایک سر پوچھیے, میری سنیے بات, 9 یونیورسٹی کیمپس ہم نے بنائے, سندھ یونیورسٹی اور شاہد یونیورسٹی کے, شکارپور, لاڑکانہ, نوشہر و فیروز, یہاں پر آپ ٹھٹا, بدین, میر پرخاص, دادو, لاڑکانہ, یہ سارے یونیورسٹیز کے کیمپس بنائے کیونکہ یہاں پر کراچی یونیورسٹی میں اتنا بوجھ اٹھانے کی سکت نہیں تھی. تو ہم نے کہا یونیورسٹیاں زیادہ بنا دو, کیمپس بنا دو تاکہ وہ لوگ وہیں جا کے تعلیم حاصل کریں. آج الحمدللہ ہزاروں طلباء جو ہیں وہ سندھ کے کیمپس میں پڑھ رہے ہیں. کراچی کے کیمپس پہ اتنا بوجھ ہے بھی نہیں. تو ہم نے تو کام کیا ہے, اب یہ کام نہیں مانیں گے, نہ مانوں اس کو تو اللہ تعالیٰ سمجھے. باقی ہم خود چاہتے ہیں, ساجد بھائی سے میں متفق ہوں, ہمیں مل جل کے مشاورت سے کام چلانا چاہیے. اور پی ٹی آئی کے لوگوں کو تو ہر بات میں کیڑے نکالنے کی عادت ہے. انہوں نے ایک دم سے حملہ کیا, 2010 سے سندھ ادھر آ گیا. بھائی سندھ کے شہر میں ہم کوئی لاہور تو نہیں گئے تھے, ہم کابل تو نہیں گئے تھے, کندھار تو نہیں گئے تھے. جی پیر صاحب, آفتاب جہانگیر صاحب, جو پیر صاحب بات کر رہے ہیں کہ اگر کراچی کے سندھ کے لوگ کراچی میں آتے ہیں, ان کا اپنا شہر ہے, جیسے پورے پنجاب سے لوگ لاہور میں آتے ہیں کام کرنے. لاہور پورے پنجاب کے لوگوں سے آباد, اگر لاہور کی اب اوریجنل آبادی دیکھیں تو بہت کم ہوگی. باقی سارے لوگ دیہی علاقوں سے, دور دراز کے علاقوں سے اٹھ کے آئے ہوئے ہیں. کراچی میں یہ ایسی فضا کیوں بنتی ہے کہ سندھ سے نہ لوگ آئیں, بلوچستان سے نہ آئیں, کے پی کے سے نہ آئیں؟ پاکستان کا شہر ہے, جو بھی جائے وہاں اپنا کام کرے. پھر دوسرا یہ بتائیے کہ آپ کی لیڈرشپ کے اندر بھی, خرم شیر زمان صاحب نے بھی آج ایک بیان داغ دیا, انہوں نے کہا کہ کراچی کے لیے آخری موقع دیا پیپلز پارٹی کو. اب بھی اگر پیپلز پارٹی نے پرفارم نہ کیا تو پھر ہم اپنے آپشنز استعمال کریں گے. اپنے آپشنز آپ کیسے استعمال کر سکتے ہیں؟ کل کوئی اٹھ کے آپ سے کہے گا پشاور آپ کا شہر ہے اور وفاق کی کسی اور کی حکومت ہوگی. کبھی آپ کی حکومت کو کے پی کے میں تو کسی نے نہیں کہا تھا کہ پشاور میں جا کے ہم اپنا وہاں کی میٹرو بنانا شروع کر دیں گے, آپ سے نہیں بن رہی. اچھا نصر اللہ بھائی, میں نے جو بات کی تھی نصر اللہ بھائی, اس کو پیر مظہر الحق صاحب غلط سینس میں لے گئے. دیکھیں پیر مظہر الحق صاحب نے یہ بات کی تھی کہ جی پورے پاکستان سے لوگ آتے ہیں, تو اس پر میں نے یہ کہا تھا کہ جی پورے پاکستان سے آتے ہیں, وہاں سے سندھ سے بھی جیسے لوگ آتے ہیں ان کو یہاں آباد کیا جاتا ہے. تو یہ کہنا کہ جی کراچی کا, میں نے یہ کہا تھا یہ تو غریب پرور شہر ہے, یہ پورے پاکستان کو آباد کر رہا ہے, لوگوں کے روزگار کا انتظام کرتا ہے, سب کچھ کرتا ہے, لیکن کراچی کو دے کیا رہے ہیں؟ یہ میرا سوال یہ تھا کہ ہم کراچی کو کیا دے رہے ہیں. اچھا دوسری بات یہ کہ ابھی دیکھیں آپ نے بھی بات کی, 3 لاکھ نوکریاں جعلی ڈومیسائلز کے اوپر دے دی گئیں. یہ ظلم ہو رہا ہے کراچی کے ساتھ. غلط. یہ کراچی کے نوجوان جو ہے وہ بے روزگار ہیں. پیر صاحب تردید کر رہے ہیں اس کی. سر آپ یہی تو آپ یہ میں نہیں کہتا, آپ کے اخباریں بتاتی ہیں, آپ کے ادارے بتاتے ہیں, آپ کے اینکر بتاتے ہیں, آپ کا چینل بتاتا ہے. 1 کروڑ نوکریوں کا وعدہ کیا تھا, 10 سال ہو گئے, ایک نوکری کسی کو نہیں. 27,000 کے قریب تو آپ نے ایجوکیشن کے اندر ڈالی, آپ کے اوپر تحقیقات ہوئی ہے, آپ نے جعلی ٹیچرز بھرے. آفتاب صاحب پرسنل نہ ہو, آپ جھوٹ بول رہے ہیں. آفتاب صاحب پلیز.
نہیں ہوگا आफ्ताब साहब कुछ सोचना, अपने गरेबान में मुंह झांक के देखे 3 लाख नौकरियां कहां से आई सिंध में? यार कैसी बातें कर रहे हो सर, खुदा को मानो, कोई खुदा रसूल का नाम लो, क्यों झूठ बोल रहे हो भाई सर? अच्छा, जो झूठ बोलता है उस पे अल्लाह ताला की लानत। अगर मैं कहता हूँ तो मेरे पे, अगर आप कहते तो आप इदारों को तबाह बर्बाद नहीं किया गया, बर्बाद नहीं किया गया, पीआईए को बर्बाद नहीं किया गया। बातें कर रहे हैं या आप क्या अजीब बात कर रहे हैं? गलत बात ये है, अभी जो केपीटी की सियासत कर रहे हो, उसमें सियासत की बुनियाद नहीं होती। जिस पे हमने आवाज उठाई उसको अली जैदी ने रुकवाया। बोल बोल के अपना यहाँ पर 2 साल में अपना सारे बेनिफिट आप कराची से लें, मजे आप कराची से लें, और कराची में क्या रहे हैं स्कूलों के अंदर? आफ्ताब साहब यहाँ पर 3 लाख नौकरियां जानवर खुदा को मानो। आफ्ताब साहब एक सेकंड मुझे मौका दीजिएगा। आफ्ताब साहब, आफ्ताब जहांगीर साहब, नहीं आप झूठ नहीं बोले ना। आप कहते हैं 3 लाख नौकरियां, सिंध के पास इतना पैसा ही नहीं है। ये पी साहब की तस्वीर करें, उसकी कैसी नौकरी है नहीं, साबित हो गई। मैं सियासत छोड़ दूंगा, ये सियासत छोड़ देंगे सर। ये अगर मैं यही तो कह रहा हूँ कि इसकी तहकीकात करें। ये नसरुल्लाह भाई, आप ही लोगों ने चैनल बताते हैं कि जी आप लोग तहकीकात करके बताते हैं कि लेकिन आफ्ताब जहांगीर साहब जाली आफ्ताब जहांगीर साहब उसकी तहकीकात कर ले। आफ्ताब जहांगीर साहब पिछले 12 साल ये कौन से आफ्ताब साहब कहाँ पे रहता था, क्या हुआ, आफ्ताब जहांगीर साहब दी गई? आफ्ताब साहब कैसी का नौजवान बेरोजगार फिर रहा है? एक मिनट आफ्ताब साहब एक मिनट स्कूल नाम की कराची के साहब मुझे अगर 1 मिनट मौका दीजिएगा, स्कूलों के अंदर जो है मुझे 1 मिनट मौका दीजिएगा प्लीज साहब। आफ्ताब जहांगीर साहब प्लीज एक मिनट सुन लें। आफ्ताब साहब प्लीज बात सुन लें। मेरी हुकूमत आफ्ताब जहांगीर साहब भी तरदीद करूंगा, आफ्ताब जहांगीर साहब गलत कहूंगा। आफ्ताब साहब मेरी बात सुन लें। इसलिए नहीं भेजा कि मैं आफ्ताब साहब मेरी गुजारिश अपने लोगों के लिए, अपने लोगों के मसाइल को मैं समझता हूँ। आफ्ताब साहब एक मिनट गुजारिश सुन लें। आफ्ताब फर्ज है, आफ्ताब साहब देखिए, किसी को खुश करने के देखिए लिए आफ्ताब साहब मेरी गुजारिश सुन लें। देखिए आफ्ताब साहब गुजारिश ये है, आफ्ताब साहब गुजारिश ये है कि आपने एक इल्जाम आयद किया, पीर साहब उसकी तरदीद कर दी कि कोई ऐसी नौकरियां नहीं दी गई, कोई जाली डोमिसाइल नहीं थे। किसी आप खबर की बिना पे इल्जाम आयद नहीं कर सकते। उन्होंने तरदीद कर दी, हमें आगे बढ़ जाना चाहिए। जिस बात की पीर साहब तरदीद कर रहे हैं कि अगर वो कहते हैं कि अगर ऐसी नौकरियां दी गई हैं वो सियासत छोड़ने को तैयार है, बड़ा चैलेंज है पीर साहब की तरफ से। मुल्क एक सीनियर 3 सियासतदान है। नेब ने ये बातें सुन के इन लोगों की, नेब ने एक इंक्वायरी की और 2 साल तक में हाई कोर्ट में भुगतता रहा। आखिर में आके उन्होंने तहरीरी तौर पे ये वो लिख के दिया कि ऐसी कोई बात नहीं है। अब देखिए, मैं आप अपनी बात नहीं कर रहा हूँ, तहकीकात कर रहे हैं, तहकीकाती इदारे ने ये आके रिपोर्ट दी जाके सिंध हाई कोर्ट। लोग कहें तो मैं आपको उसकी कॉपी, ट्रू कॉपी भेज दूंगा। ये गलत बात नहीं है। आदमी कहे ये इल्जाम है, आप पहले मालूम तो करें इस बात को। 3 लाख वैसे कॉमन सेंस आपका कबूल करता है कि सिंध हुकूमत के पास इतनी नौकरियां 3 लाख थी? यार 3 लाख नौकरियां आती तो इस वक्त तो सब लोग हमारे पैरों को चूमते। हमें यही इल्जाम लग रहा है कि आपने नौकरियां नहीं दी, आप कह रहे हो 3 लाख नौकरियां दी। ठीक, मैं वापस आता हूँ पीर साहब, आफ्ताब साहब की तरफ वापस आता हूँ। साजिद अहमद साहब, जो इल्जामात हम लगाते हैं, सियासी जमातें दूसरे के ऊपर इल्जामात लगा देती हैं, बाज़ का वाकई उनके कोई सबूत भी नहीं होते। आप ये बार बार इल्जाम लगाते हैं हमारे पास इख्तियारात नहीं है। वसीम अख्तर साहब कहते रहे इख्तियारात नहीं है, मुस्तफा कमाल साहब को 1 दिन के लिए चार्ज दे दिया, फिर हटा भी दिया। जब इख्तियारात आपके पास लगाने के, हटाने के होते हैं, लेकिन जब जिम्मेदारी लेने की बात होती है, एमके भी उससे फिर मुबर्रा हो जाती है। देखिए, सबसे पहले मैं एक बात कहूँ, जो आपस में डिबेट चल रही थी हमारे दोनों भाइयों की नौकरियों के हवाले से। अच्छा, इस हवाले से अगर एमकेएम पिटीशन सुप्रीम कोर्ट के अंदर ही लगाई है कि जिस तरह से जाली डोमिसाइल पर जॉबें दी गई यहाँ पर, और अगर किसी को शक है साहब, आप भी, आपका चैनल एक कमेटी बनाए और पीर मजरूक साहब हमारे मोहतरम है, वो भी आ जाएं, आफ्ताब सिद्दीकी साहब, या पीटीआई का कोई भी शख्स आ जाए। हम पूरे का पूरा, हमारे पास एविडेंस और प्रूफ है कि घर का नाम, घर का एड्रेस, जिला, तहसील, XYZ, कहाँ से, किस तरह से, कहाँ का बंदा यहाँ से जॉब कर रहा है। ठीक है, ये चीजें हमारे पास है और हमने इस केस को सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान में भी पिटीशन लगाई हुई है। लेकिन साजिद साहब, क्या ये 3 लाख नौकरी है? साजिद साहब, क्या ये नौकरियां 3 लाख हैं? तकरीबन 2.5 से 3 लाख के दरमियान है।
اچھا اس کے میں بول رہا ہوں نا، میں آپ کی میڈیا پر یہ بات کہہ رہا ہوں. چلے اس پہ بھی فیصلہ کر لیتے ہیں. آپ پہ بھی آپ انکوائری کمیٹی بنائیں. اگر 2.5 لاکھ بھی ہے، 2 لاکھ بھی ہے، 1 لاکھ بھی ہے، میری بات ہم میری سیاست چھوڑ دوں گا. میری بات تو سنیں، میری بات دیکھیے. پورا کا پورا کام تقریباً 12 سال کے درمیان ہوا ہے. وہاں پر انہوں نے لوگوں کو ڈیلیوریز پہ رکھا یا کانٹیکٹ پہ رکھا. کراچی میں جابیں سب کو وہاں سے یہاں سوئچ کیا. اب گزشتہ دنوں ایک ایشو اٹھا تھا کہ وہاں سے کچھ آفیسرز کو کراچی میں تعینات کیا جا رہا ہے. ہم یہ بھی نہیں کہہ رہے کہ نہ کریں، لیکن آپ کو چاہیے تھا، پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ گزشتہ 12 سال سے کنٹینیوٹی کے ساتھ چل رہی ہے نا، ماشاءاللہ، اللہ اور بھی اس کو آگے لے جائے. لیکن آپ کو لڑکانہ کو اتنا اسٹرانگ کرنا چاہیے تھا کہ لڑکانہ کے مقامی لوگوں کو لڑکانہ میں آپ جاب دیتے. آپ کو سکھر کو میں میرپور خاص، بدین، ٹھٹا، آپ کو تمام اضلاع کو اتنا اسٹرانگ کرنا چاہیے تھا کہ اگر وہ بارش ہوتی تو انٹرنیٹ سندھ کے غریب سندھی بھائی، ہمارے بلوچ بھائی یہاں نہ آتے، وہیں ان کے لیے آپ اتنا سسٹم بناتے. ایسا مطلب یہ کہ آپ نے سسٹم نہیں بنایا. سارے دریائے سندھ میں سیلاب ہے، کشمیر سے لے کے پنجاب سے لے کے دریائے سندھ میں سیلاب ہے، اور سیلاب والا آدمی کہاں جائے؟ سیلاب والا آدمی کہاں جائے؟ وہ پھر سیلاب کے اندر دیکھیں مجھے بات کمپلیٹ کرنے ہیڈ کوارٹرز میں لوگ جا کے وہاں رہے. سارا سندھ ڈوب گیا تھا. دل میں رحم نہیں ہے، یہ نہیں سوچ رہے کہ یار وہ پھر کہاں جائے جب سارا سندھ میں سب جگہ بھر جائیں گی تو آدمی کہاں جائے گا؟ حیدرآباد آئے، آپ لوگ ادھر آئے، آپ لوگ ہم لوگوں نے گلے سے لگایا. آپ کو اس وقت پولیس ڈپارٹمنٹ میں دیکھیں، آپ ہر ڈپارٹمنٹ میں دیکھیں، سارے پنجاب بھرا ہوا ہے. اس کے ڈومیسائل پہ آپ کو اعتراض نہیں ہے. آپ کو خیبر پختونخوا کا آپ کو سندھی بولنے والے پہ اعتراض ہے. یہی وجہ ہے کہ یہ کیسا انصاف ہے یار؟ یہی وجہ ہے کہ بغیر دلائل کی بات کی جائے. ہماری برادری کا ہمارے بڑے ہم لوگوں نے آپ لوگوں کو مطلب یہ افسوس کی بات ہے. اپنی بات کمپلیٹ کر لیں. افسوس کی بات ہے جی صاحب سوچ کے افسوس ہے مجھے. سوچ دیکھیں نصر اللہ صاحب، غلط حقائق پہ میں نہیں کہتا، وہ تو اللہ جانتا ہے سب جو حقیقت ہے، لیکن ان کی سوچ پہ افسوس ہے کہ جہاں میرے دادا نے پیری لائف کالونی بنائی، میری بات یہ لوگ ایسے ہیں جو اس کو پی آئی پی کالونی بھی کہتے ہیں، اور اس کے بعد اس کو ہم کو بڑا بڑا کہتے ہیں کہ یہ کیوں بات ہے. افسوس کی بات. وہ بھی نصر اللہ صاحب آپ بھی، پیر مظہر صاحب آپ بھی، نصر اللہ صاحب آپ بھی، آفتاب صدیق صاحب آپ بھی ایم کیو مرکز حیدرآباد آئے. ہم آپ کو پروف دیں گے کہ کس طرح سے ناانصافی کراچی کے لوگوں کے ساتھ کی گئی ہے، کس طرح سے جاب بھی دی گئی ہیں ان کو، کتنا ظلم زیادتی ناانصافی کی گئی کہ مقامی لوگوں کو ڈیگریڈ کر کے اور دیگر لوگوں کو ہم کہہ رہے ہیں سب کو دیں. لیکن آپ انٹرنیٹ سندھ کو بھی اتنا اسٹرانگ کرنا چاہیے تھا 12 سال کے دوران. نہ تو وہاں سڑکیں ہیں، نہ اسکولس ہیں، نہ ٹریفک کا نظام ہے، نہ کوئی ہیلتھ کا سسٹم ہے. آپ چھوٹی سی ہیلتھ کی مثال آپ لے لیں، تھر کا کیا حال ہے. آپ چلیں تو جائیں لڑکانہ، آپ چلیں جائیں بدین، آپ کو اندازہ ہوگا کتنے اچھے. تھر میں تو ابھی تھر میں تو صحیح، ابھی تو وہاں پر جو کول کا جو کول پاور اتھارٹی جو ہے وہ ہماری ہم نے بنائی. قابل نہیں ہے، اب بجلی آئے گی وہ بھی ہم کراچی قابل نہیں ہے ہاسپٹل کی کہ وہ اپنے ڈیسٹینیشن تک پہنچ سکے. ایمبولینس کے خراب ایمبولینس ہیں، اور ایمبولینس ڈیسٹینیشن تک پہنچتے اس میں بندہ اللہ میاں کے پاس چلا جاتا ہے. یعنی جس صوبے کا حال یہ ہو، جہاں کے حکومتوں کا حال 12 مئی کو آپ لوگوں نے ساری ہزاروں لوگوں کو اللہ تعالیٰ کے پاس پہنچا دیا. 12 مئی کو وہ یاد کرو. یہ بیماری سے مرے وہ تو 12 مئی پہ جہاں جو یہاں ہمارا دل سب کے لیے کھلا ہے. دیکھیں کراچی کے لوگوں کا دل بھی ہمارے بھائی آئیں، بالکل سیلاب ہو، پریشانی ہو، کراچی پاکستان کا ہمارا شہر ہے. آپ کا ہم نے آپ لوگوں کے لیے گیٹ کھولا تھا یار، کیا بات کر رہے ہو؟ 47 میں ہم نے دروازہ کھولا. آ جاؤ بھائی ہمارے پاس، ہمارے دروازے یہ اپنے دل کو کھولا، دل کھول کے مدد کی. ٹھیک ہے مظہر صاحب، انہیں چاہیے احسان مانے اور کچھ کام کریں.
ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہو گیا لوگوں کا ہے. ٹھیک ہے. میں ساحل صاحب آپ کو پوائنٹ آف ویو آ گیا. ساحل صاحب آپ کو پوائنٹ آف ویو آ گیا. آفتاب جہانگیر صاحب ہم نے آپ پہ یہ کیا, آپ کے لیے دروازے کھولے, آپ کو راہ آیا. آج بھی میرے دادا کی قبر وہاں پیری لائبش کالونی میں, ساری پیری لائبش کالونی کو بنوا کے آپ کو دی. آپ مانتے نہیں ہیں آپ اس بات کو. ٹھیک ہے کیا ساحل صاحب ٹھیک ہے, آپ کا پاکستان تو ہم نے بنایا. سندھ اسمبلی میں جاؤ, وہاں پر ریزولوشن ہم نے پاس کرایا, ہم نے کہاں سے پاس کرایا یار. پیر صاحب ساجد بھائی آفتاب صاحب کو موقع دے بات کرنے کا. آپ نے کہاں بنایا؟ ہمارے بھائی ہیں پاکستان میں رہنے والے بھائی ہیں. صرف سب پنجابی پٹھان بلوچی بہادر سب بھائی ہیں. آفتاب جہانگیر صاحب گورنر آپ کے, میں آپ سے پوچھتا ہوں, آپ ان سے پوچھیں کہ سندھ اسمبلی نے ریزولوشن پاس کیا تھا پاکستان کا, اور کسی اسمبلی نے پاس کیا سارے ہندوستان میں؟ یہ آپ ان سے سوال پوچھیں. ہمارے سندھ نے پاکستان مانگا تھا, اب کیوں سندھ کے لوگوں کے پیچھے پڑ گئے ہو یار؟ سندھ کی دھرتی آپ لوگوں کو کر لیا. میری بات سنیں. جی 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 ساحل صاحب, جو سندھ کے زمین سے جو نفرت کرے گا وہ سندھ میں اس کو قبول نہیں کرے. یہ میری بات بتا دیں. جی ساحل صاحب کسی کی بات ایسے سمجھ نہیں آ رہا. پلیز صاحب پلیز ذرا بات مکمل کر دیں. وہ یہ میری بات آپ یاد کر لیں. نصراللہ آدمی زندہ ہے مردہ ہے, ہم نہیں آپ بتا دیں. جی ساجد صاحب مختصر کمنٹ کرنے اس کے. ہاں میں مختصر کمنٹ کر رہا ہوں. دیکھیں جو پاکستان بنانے کی تحریک چلی, باتیں کر رہے ہیں, صرف تعصب کر رہے ہیں, بالکل نہیں تعصب والی بات کر رہے ہیں. پاکستان میں رہنے والے سب ہمارے اپنے, تاریخ کو کیسے تبدیل کرو گے آپ ہمیں تسلیم کر دیں. تاریخ کو تبدیل کرو, گوگل پہ نکالو. پیر صاحب 30 سیکنڈ سن لیں. پیر صاحب پلیز. کراچی ہمارا شہر ہے, تمہارا کہاں سے کہاں سے آپ کا شہر ہو گیا یار؟ ہمارا شہر برباد کر دیا. پیر صاحب پلیز, ہمارا کیپٹل ہے, برباد تم لوگوں نے کیا 25 سال. پیر صاحب پلیز میری آپ سے درخواست ہے. پیر صاحب ساجد بھائی, ساجد صاحد بھائی پلیز, ساجد بھائی پلیز. پیر صاحب ہمارے ساری پارٹیسپینٹ بڑے قابل احترام ہیں. پیر صاحب کا بھی اپنی جگہ احترام ہے, ساجد صاحب آپ کو بھی احترام ہے. پلیز صاحب ایک منٹ. دیکھیے موجودہ پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت نے سندھ کو دوستوں میں تقسیم کر دیا, سندھ کو دوستوں میں تقسیم کر کے رکھ دیا. ٹھیک ہو گیا. ٹھیک. آفتاب جہانگیر صاحب پلیز. آفتاب صاحب میں آپ کو دکھاتا ہوں. ساحل صاحب ٹائم بالکل ختم ہونے والا ہے. آفتاب بھائی, آفتاب صاحب ٹھیک ہو گیا. آپ کو پوائنٹ آف ویو آ گیا. آپ کا پوائنٹ آف ویو آ گیا. بنیادوں پر ساجد بھائی آ گیا. ختم لوگوں کی. آفتاب جہانگیر صاحب گورنر آپ کے 16 MLA آپ کے MPs آپ کے گورنر رشید الباز صاحب کی طرح کراچی میں کام کیوں نہیں کر سکتے؟ اچھا نصراللہ بھائی, بات پتہ کہ پہلے تو یہ دونوں میرے دوست جو ہیں نا, آج 73ویں ہم نے سالگرہ منائی ہے پاکستان کی, اور 73ویں سالگرہ میں ہم 1947 کی گفتگو کر رہے ہیں. 14 سال یہ بھی گورنر رہے, حکومت کا حصہ رہے, میئر بھی رہے, ناظم بھی رہے. وہ تو مسلسل 12 سال اور پچھلے 30 سال سے حکومت کر رہے ہیں. اور وہ مسائل, میں مسائل کی یہ بات کر رہا ہوں کہ جب آپ یہ کہتے ہیں کہ جی کراچی, تو کراچی کو اون بھی تو کرو, کراچی کو اپنا تو سمجھو, کراچی کے مسائل کو اپنا سمجھو, کراچی کے بچوں کو اپنا سمجھو, کراچی کے سرکاری اسکولوں کو اپنا سمجھو, کراچی کی ڈسپنسریوں کو اپنا سمجھو, کراچی کے تھانے کو اپنا سمجھو, تاکہ لوگوں کے اندر احساس پیدا ہو کہ یہ ہمارا شہر ہے. اب لوگوں کے اندر سے یہ احساس نکلتا جا رہا ہے, وہ سمجھ رہے ہیں یہ ہمارا نہیں ہے, ہم یہاں پر زبردستی لائے گئے, زبردستی بٹھائے گئے, نہ ہمارے نوکری ملتی ہے, نہ علاج ہے, نہ تعلیم ہے, نہ سیکیورٹی ہے, نہ گندا پانی کی نکاسی ہے, نہ صاف پینے کا پانی ہے. تو وہ پریشان ہیں, ہمیں ان کے مسائل حل کرنے. ہمیں 1947 کی بات لے کے نہیں بیٹھنی. 1947 میں جو ہم نے کیا وہ اب ہم اس سے بہت آگے نکل چکے ہیں. آفتاب صاحب, جہانگیر صاحب, ساجد احمد صاحب, پیر صاحب, آپ کا بہت شکریہ پروگرام میں تشریف لانے کا. ناظرین, یہ آج کا پروگرام تھا. بڑی معذرت کہ ہمارے مہمانوں کے درمیان کوئی ایسی ہارش لینگویج سے گفتگو ہوئی جس کی وجہ سے شاید آپ کو بھی کچھ سننے میں دشواری کا سامنا کرنا پڑا ہوگا. اپنے اپنے نظریات ہیں, ہماری اپنی سیاسی جماعتوں کی سوچ ہے, لیکن بنیادی بات یہ ہے کہ ساری سیاسی جماعتوں کو اپنے اختلافات بالائے طاق رکھ کر
جو ہے ان مسائل کو حل کرنا پڑے گا. پیر مظہر الحق صاحب بڑے سینئر سیاستدان ہیں, بڑے ہمارے قابل احترام ہیں. ساجد احمد صاحب اور آفتاب جنگی صاحب بھی ہمارے قابل احترام دوستوں میں سے ہے. مقصد ٹاک شو کا یہی ہوتا ہے کہ ہم بیٹھ کے بات چیت کریں, لیکن کبھی کبھی ایسا ہو جاتا ہے کہ شاید جذبات جو ہے وہ غلبہ حاصل کر جاتے ہیں. لیکن شہر کراچی آپ کا, ہم سب کا, سب نے مل کر پاکستان بنایا اور سب نے مل کر کراچی کو ایک بہتر سے بہتر شہر بھی بنانا ہے. اور کراچی پاکستانیوں کا ہے, کسی سندھی کا, کسی مہاجر کا, کسی پٹھان کا, کسی بلوچی کا نہیں ہے. اور جب پاکستانیوں کا شہر ہے تو پھر پاکستانیوں پر بھی یہ بھاری ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ یہ شہر کراچی کی طرح پورے ملک کو بہتر بنانے کے لیے اپنا کردار ادا کریں. یہ آج کا پروگرام تھا. انشاءاللہ اگلے ہفتے آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.